नाज़रीन, पी न्यूज हेडलाइंस में यास्मीन मंजूर का सलाम पहुंचे। आए डालते एक नजर पहले कुछ खास खबरों पर। कोरोना वायरस में मजीद 14 अफराद की टेस्ट पॉजिटिव, कुल तादाद 328। पूरी वादी में सख्त बंदिशों और कोरोना से लोगों में खौफ का माहौल तारी। खानकाहों, दरगाहों और मसाजिद के मेंबर व महराब खामोश, हर तरफ सन्नाटा। गरीबों, मिस्किनों और मोहताजों को गुज़ाई अजनास पहुंचाने के साथ साथ माली मदद भी फराहम की जा रही है। ऑर्फन्स इन नीड, जलवेजरों, कॉन्ट्रैक्चुअल और कैजुअल लेबरों की तनख्वाह फौरी तौर वागुजर की जाए। नेशनल कॉन्फ्रेंस। इस्लाम में खुदकुशी और कत्ल हराम, माह रमजान में नमाजों का एहतमाम घरों में ही करे मुफ्ती आजम कश्मीर। कोविड-19 इन्फेक्शन से कैसे बचा जाए, मेडिकल कॉलेज प्रिंसिपल का तबी मशवरा। लाखों रुपए का सामान बरामद, चोर गिरफ्तार, बारामूला पुलिस की बड़ी कामयाबी। सियासी, समाजी और मजहबी लोगों की आवाम को समाजी दूरी कायम रखने की अपील। हमें वतन वापस भेजो, दरमांदा हजारों कश्मीरियों की रियासती व मरकजी सरकार से फरियाद। शोपियान और कश्तवाड़ में झड़पें, 4 जंगजू हलाक, असला और गोली बारूद जब्त। इमाम साहब शोपियान, मावर रामबन गोल में कोविड-19 से बचने के लिए फेस मास्क तकसीम। पुंछ का आसार कदीमत टाउन हॉल खस्ताहाली का शिकार, लेफ्टिनेंट गवर्नर से मुदाखिलत की अपील। अब खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, पिछले 24 घंटों के दौरान जम्मू कश्मीर में कोरोना वायरस में मुब्तला एक मरीज की हलाकत और मजीद 14 अफराद के नमूने मस्बत आने से मुतासरीन की तादाद अब तक 328 तक पहुंच चुकी है। मजीद तफसीलात दे रहे हैं बशीर नाज। जम्मू कश्मीर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद में मुसलसल इजाफे के चलते वादी कश्मीर से एक बुरी खबर ये है कि कल JVC हस्पताल में ज़ेर इलाज कोरोना वायरस में मुब्तला मरीज चल बसा। इस तरह यहाँ मरने वालों की तादाद 5 हो गई। एक सरकारी बयान के मुताबिक पिछले 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस में मजीद 14 अफराद के टेस्ट पॉजिटिव पाए गए और इस तरह मुतासरीन की कुल तादाद 328 तक जा पहुंची। वहीं अगर पूरे मुल्क भारत की बात करें तो यहाँ भी मुसलसल मुतासरीन में इजाफा हो रहा है, जहाँ अब तक ये तादाद 14,000 के लगभग पहुंच चुकी है, जबकि 452 अफराद इस वायरस से लुक़्म अजल बन गए। इसी तरह दुनिया भर में 17 अप्रैल शाम तक 22 लाख से जायद अफराद के मुतासिर और 1,50,000 अफराद के फौत होने की इतला है, जबकि दुनिया के सबसे ज़्यादा ताकतवर और कोरोना वायरस से बुरी तरह मुतासिर मुल्क अमेरिका में मरने वालों की तादाद 35,000 से ज़्यादा हो चुकी है, जो काबिल तशवीश है। वहीं इटली में 22,170 और स्पेन में 19,400 अफराद ने अपनी जान गंवा दी है। कोरोना वायरस लॉकडाउन के दौरान कल जुम्मा को 30वें रोज भी वादी कश्मीर के सभी अजला में कर्फ्यू जैसी पाबंदियां रही, जिस दौरान दरगाह शरीफ, हजरत बल और जामा मस्जिद श्रीनगर समेत खानकाहों, जियारतगाहों, इमाम बाजू व दीगर छोटी बड़ी मसाजिद में चौथे हफ्ते को भी नमाज जुम्मा के इज्तिमात मुनक्किद नहीं हो सके। कोरोना वायरस के मस्बत केसों में आए रोज इजाफे से जहाँ लोग खौफजदा है, वहीं हुकूमत ने भी लोगों की नकलो हरकत को महदूद करने के लिए पाबंदियों को मजीद संगीन किया है। शहर से लेकर गाँव तक लॉकडाउन सिविल कर्फ्यू की शक्ल इख्तियार कर चुका है और सूरत हाल के पेश नजर लोग भी अपने घरों तक ही महदूद रहे। वहीं मुफ्ती आजम जम्मू कश्मीर नासरुल इस्लाम ने रमजान के आमद के पेश नजर उम्मत मुस्लिमा से अपील करते हुए कहा कि अगर कोई शख्स जानबूझकर मौत को गले लगाएगा तो इस्लाम इसको खुदकुशी कहता है, और अगर कोई शख्स किसी दूसरे की मौत का सबब बनता है तो इस्लाम इसको कत्ल करार देता है। अगर कोई शख्स अपने आप को हलाकत में डालता है तो हम उसको खुदकुशी कहते हैं, और अगर वो दूसरे के लिए हलाकत का मूजिब बन जाता है तो हम उसे कत्ल कहते हैं। और अखलाकी और मजहबी तौर पे ये दोनों सूरतें हैं वो इंतहाई गलत हैं, बल्कि शरीयत में इनको कबूल करने की कोई गुंजाइश नहीं। कोविड-19 के फैलाव के बाद जो सूरत हाल हमारे सामने आ गई कि हमने हिफाजती तदाबीर को बरोए कार लाते हुए ये फ़ैसला लिया कि हम एडवाइज़री, हेल्थ एडवाइज़री, WHO वगैरह पे अमल करते हुए लोगों से ये कहेंगे कि वो इज्तिनाबात में जाने से गुरेज़ करें, बल्कि अपनी नमाज़ें जो हैं वो घरों के अंदर पढ़ें, सोशल डिस्टेंसिंग का ख़ास ख्याल रखें। अब चूँकि रमज़ान आने वाला है और रमज़ान के महीने में भी यही सूरत हाल होगी
کہ لوگ رمضان تراویح کی نماز جو ہے اپنے گھروں کے اندر ادا کریں۔ جہاں کرونا وائرس اور موجودہ لاک ڈاؤن نے غریبوں، مسکین اور محتاجوں کو فاقہ کشی کرنے پر مجبور کیا ہے، وہی مشہور غیر سرکاری تنظیم آرفنز ان نیڈ مسلسل غریبوں، مسکینوں اور محتاجوں تک غذائی اجناس پہنچانے کے ساتھ ساتھ مالی مدد بھی فراہم کرتی ہے۔ پیش ہے اس حوالے سے پی نیوز کی یہ رپورٹ۔ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں، آرفنز ان نیڈ کے چیئرمین جناب شیخ انیس محمد موسیٰ نے 3 کروڑ روپیز کا پیکیج طے کیا ہے جو یتیموں اور بیواؤں کو راشن کی مد میں دیا جائے گا۔ الحمدللہ پچھلے کئی ہفتے سے ہمارا کام چل رہا ہے، ہم رات دن کام کر رہے ہیں، نہ سے لیکن کلگام تک ہے۔ سری نگر میں کئی سارے ہماری بیوائیں ہیں، بانڈی پورہ میں ہے، بارامولہ میں ہے، ٹنگ مرگ میں ہے، کیرن کرنا میں ہے، کپوارہ میں ہے، کلگام میں، اننت ناگ میں ہے، پہلگام میں ہے، ترال میں، ان سب جگہ انشاءاللہ ہم پہنچ جائیں گے۔ ابھی تک ہم نے کیرن کرنا میں دیا ہے، لولاب میں دیا ہے، ہم نے چھزبل میں دیا ہے، ہم نے نشاد شالیمار میں دیا ہے، اوڈی میں دے دیا ہے ہم نے۔ یہ جو کٹ ہے یہ کمپرائزڈ ہے، 20 کے جی چاول ہے، ان میں 10 کے جی آٹا ہے، کھانے پینے کی سامانیں ہے جیسے دالیں ہے، مسالے ہے، تیل ہے، گھی ہے، نمک ہے، شوگر ہے۔ ادھر میڈیکل کالج سری نگر کی پرنسپل نے کووڈ 19 کے انفیکشن سے بچنے کے لیے کچھ اہم طبی مشورے دیتے ہوئے کہا کہ جس شخص کے پاس کوئی ٹریول ہسٹری نہیں ہے اور نہ ہی کسی ایسے شخص سے جا ملا جو ملک یا ملک سے باہر گیا ہوا تھا، ان کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، البتہ ان کو سماجی دوری کو برقرار رکھنے کی اشد ضرورت ہے۔ اور آپ کی کوئی کنٹیکٹ ہسٹری نہیں ہے، آپ کی کوئی ٹریول ہسٹری اگر نہیں ہے، ایسی کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے۔ اگر آپ کو سمٹمز آتے ہیں کوئی کھانسی زکام کے جیسے ایک فلو کے آتے ہیں، آپ کو رپورٹ کرنا چاہیے، آپ کو انفارم کرنا چاہیے تاکہ جلدی سے آپ کی انویسٹیگیشن ہو۔ باقی اپنے کھانے پینے کا دھیان رکھیں، گڈ ڈائٹ یو شوڈ ٹیک تاکہ آپ کی امیونٹی بلٹ اپ رہے۔ ایسی کوئی پینک ہونے کی بات نہیں ہے اور گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے، آپ کا پورا دھیان رکھا جائے گا، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ادھر بارامولہ پولیس کے ایس ایس پی عبد القیوم نے ایک پریس کانفرنس کے دوران ایک بڑی کامیابی کا خلاصہ کرتے ہوئے کہا کہ پولیس نے ان چوروں کو پکڑ لیا ہے اور ان سے لاکھوں روپے کا سامان بھی برآمد کیا جنہوں نے لاک ڈاؤن کے دوران مختلف جگہوں سے یہ چوریاں کی تھی۔ پیشہ بارامولہ سے ہمارے نمائندے ارشاد پنڈت کی یہ رپورٹ۔ یہ پچھلے دنوں جو آپ سب کو پتہ ہے کہ ابھی ہم جو کووڈ 19 سے لڑ رہے ہیں سب مل کے، تو ان حالات کے مد نظر لاک ڈاؤن جو پورے کشمیر میں کیا پورے انڈیا میں اس وقت لگا ہوا ہے، انہی حالات کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے کچھ بے ضمیر لوگ جنہوں نے یہاں پٹن کے اس علاقے میں کافی چوریاں کی تھی اور ہمیں رپورٹس بھی آ گئی تھی، کچھ گھروں میں بھی چوریاں کی تھی، ہم نے دکانوں میں بھی چوریاں کی تھی۔ تو بہرحال جو ہماری پٹن پولیس کی ٹیم ہے ان کو ایک زبردست ہدایت ملی کہ آپ اپنی نارمل ڈیوٹی کے ساتھ ساتھ اس پہ بھی فوکس کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ان حالات کے چلتے یہاں سے چوریاں ہی چوریاں ہوتی جائے اور پولیس اس وقت لاک ڈاؤن میں زیادہ لگی ہے، باقی کام بھی کر رہے ہیں لیکن اس طرف توجہ کم نہ ہو جائے۔ اس ریکوری میں جیسے آپ دیکھ رہے ہیں ایک ایکو گاڑی ہے، اس کے بعد ایک جو یہ 207 جو لوڈ کیریئر ہے، اس کے علاوہ فریج ہے، لیپ ٹاپ ہے، اس میں DSLR کیمرے جو پروفیشنل کیمراز ہے وہ ہیں، یا کریانے کے سامان ہیں، جوتے ہیں، کپڑے ہیں، ریڈی میڈ گارمنٹس ہیں اور کچھ یونیفارم آئٹمز بھی ہیں جو اس نے شاپ کیپر سے چرائے ہیں۔ کل ملا کے یہ جو ایک سرسری طور پر اس جو سامان کی مالیت ہے کوئی 50-60 لاکھ کے قریب بنتی ہے۔ یہ جہاں پولیس 24 گھنٹے آج لوگوں کی حفاظت کے لیے سڑکوں پہ چوکسی کر رہے ہیں، وہیں چور اپنے کام میں مصروف ہے۔ آج پٹن پولیس نے تقریباً 80-90 لاکھ روپے کا وہ سامان برآمد کیا جو چوروں نے اس کووڈ 19 کے دوران گھروں سے یا دکانوں سے چوری کیا تھا۔ میں ارشاد پنڈت، پی نیوز کے لیے پٹن سے۔ ناظرین، پی نیوز کو آئے روز لاک ڈاؤن کی وجہ سے ملک کی دوسری ریاستوں میں درماندہ ہزاروں کشمیری طلبہ، مزدور، کاریگر، غیر سرکاری ملازمین اور بیمار تیمارداروں کی ویڈیو میسج موصول ہو رہی ہے جس کے ذریعے درماندہ کشمیری ریاستی و مرکزی سرکار سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کو وطن واپس بھیجا جائے۔ پن گھر دتی بیمہ پاپے مرہو اور یہ مرہو نا برائے مہربانی گزارش کران گورنمنٹس سوزتن پن گھر جو اس واتہ پن گھر بڑا مصیبت دل مز۔ وہی رامبن کے غول علاقے میں سرپنچ گلزار احمد نے پولیس کے ہمراہ لوگوں میں فیس ماسک تقسیم کرنے کے دوران عوام کو سماجی دوری برقرار رکھنے اور کورونا سے بچنے کے طریقے بھی بتا دیے۔ اسی طرح گزشتہ روز شوپیان کے امام صاحب علاقے میں بھی پولیس نے چھوٹے بچوں سے لے کر بزرگوں تک فیس ماسک اور سینیٹائزر تقسیم کرنے کے دوران ان کا صحیح استعمال بھی سمجھایا۔ ہمارے سب سے بڑی یہی کوشش ہے کہ اس وبائی مرض سے لوگوں کو نجات ملے اور ہم کوشش کریں گے کہ لوگوں کے گھروں تک ہم پہنچے۔
कई जगह में अगर हमें कमियां रहती भी हैं मास्क के जरिए में, तो वो इंशाल्लाह हम 1-2 दिन में लोगों के घरों के अंदर और मास्क पहुंचाएंगे, क्योंकि इस वक्त काफी डिमांड मास्क की आ रही है। जहां पुलिस, फौज, सरकारी इंतजामिया और तिबी माहिरीन अवाम को कोविड-19 के खतरात और उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए लगातार हिदायत और अहकामात के जरिए आगाही फराहम करती रही, वही सियासी, समाजी, मजहबी और खिलाड़ी भी सोशल मीडिया के जरिए अवाम को इस मुहलिक बीमारी से बचने के लिए समाजी दूरी कायम रखने की अपील करते हैं। मैं आप तमाम सब लोगों से अपील करता हूँ, बहज़त चेयरमैन बिमना हाउसिंग कॉलोनी, चेयरमैन बिमना कोऑर्डिनेशन कमेटी, एक बार फिर इल्तिमास करता हूँ कि चलने फिरने से आप मेहरबानी करके रोक लगाइए। हाँ, आप एक चीज़ करेंगे कि आपको खन खुर्दनी लानी है, खाने के चीज़ लाने हैं, 4-5 दिन के बाद कोई निकलेगा, जवान आदमी निकलेगा मास्क और ग्लव्स लगा के, वो ले आएगा और अपने आप को कंट्रोल में रखे, क्योंकि लॉकडाउन हमें करना है, अपने लिए करना है, खुद के लिए करना है, खुद को बचा के रखना है कि दिन ब दिन ये कोरोना वायरस जो है ये फैलता जा रहा है। इसलिए जब हम रोक लगाएंगे, अल्लाह ताला हमें भी इससे बचाएंगे। जिला पुंछ के आसार कदीमा में पाया जाने वाला टाउन हॉल खस्ता हाली का शिकार, जहां एक तरफ प्लास्टिक और गंदगी का ढेर जमा, वहीं दूसरी तरफ टूटी फूटी इमारत जो घोड़ों का अस्तबल बनी हुई है। ये टूटी फूटी इमारत अपनी मरम्मत का इंतजार कर रही है। दूसरी जानिब इस इमारत में बल्दिया काउंसिल पुंछ का ऑफिस भी है, जहां गंदगी का ढेर जमा हुआ है, जिससे और ज्यादा बीमारी बढ़ने का खदशा है। समाजी कारकुनों ने जिला इंतजामिया और लेफ्टिनेंट गवर्नर से मुदाखलत करने की अपील की है। इसी के साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अखबारों की सुर्खियों पर मबनी प्रोग्राम आज के अखबार में आपसे फिर होगी मुलाकात। दीजिए तब तक अपने मेजबान यास्मीन मंजूर को इजाजत। अल्लाह हाफिज।